अस्सलाम वालेकुम शकूर साहब। शकूर साहब, ये बताएं सर कि सदारती निज़ाम और पार्लिमानी निज़ाम में क्या डिफरेंट है, क्या फ़र्क आप समझते हैं? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राय साहब, पार्लिमानी निज़ाम और सदारती निज़ाम में ये फ़र्क होता है कि पार्लिमानी निज़ाम जो होता है वो लोगों के अवाम को जो है वो हुकूमत के अंदर शामिल करना होता है, हुकूमत के मामलात के अंदर। जिस तरह से आप ये से कह रहे हैं कि बलदियाती निज़ाम जो है वो पार्लिमानी निज़ाम के अंदर आता है, कि बलदियाती निज़ाम के अंदर जब आप लोगों को शामिल करते हैं, आम आवाम को उसके नुमाइंदे चुनते हैं, वोट के ज़रिए जो है वो ये निज़ाम जो है वो आगे तरक्की पाता है और चलता रहता है। और फिर इसमें बड़ी खूबी ये होती है पार्लिमानी निज़ाम के अंदर कि आप एक नई लीडरशिप जो है वो आपको बेहतर आती रहती है और एक छानना लगा होता है, जिसकी वजह से करके लोग उसको परखते हैं कि ये जो पहले हमारा जो मेंबर था जिसको हमने वोट देकर असेंबली में भेजा था, कह रहे उसकी कारकर्दगी अच्छी नहीं होगी तो उसको चेंज कर लेते हैं। अगली बार जब दोबारा इलेक्शन होते हैं तो फिर अवाम जो है वो दूसरे नुमाइंदे को ट्राई करती है कि इसको हम देखते हैं। इस तरह से करके जो पार्लियामेंट्री निज़ाम होता है वो फिर अवाम के अंदर जड़ें पकड़ता है और अवाम को उससे फ़ायदा ये होता है कि जो समरात हैं अच्छी हुकूमत के वो बराह रास्त अवाम तक पहुँचते हैं। ये होता है पार्लियामेंट्री निज़ाम। और जो सदारती निज़ाम होता है, सदारती निज़ाम के अंदर जो गवर्नर्स होते हैं उसमें वज़ीर आला नहीं होते, गवर्नर्स होते हैं, सदर होता है। और जिस तरह से अमेरिका का निज़ाम है वो सदारती निज़ाम है और इसी तरह बहुत सारे मुल्कों के अंदर सदारती निज़ाम है जहाँ पे वज़ीर आज़म नहीं होता और वो सदर जो है वो आले नाल होता है, गवर्नर आले नाल होते हैं और अवाम के जो नुमाइंदे होते हैं बस वो असेंबली होती है, शूरा की कह लें आप, या इस तरह से वो असेंबली होती है जो लोगों के मामलात को देखती है, लेकिन उसमें अवाम को बराह रास्त जो है वो सहूलियात मैसर नहीं आती जो पार्लियामेंट्री निज़ाम में आती है। ये इसमें फ़र्क है। और मैं आपको एक बात बिल्कुल वाज़ेह बताता चलूँ कि ये जो निज़ाम है हमारा पाकिस्तान का, ना ही ये पार्लिमानी है और ना ही ये सदारती है, ये मिक्सचर है। और मिक्सचर के अंदर जो है लोग डबल माइंड है और लोगों को क्लियर माइंड नहीं है इसके अंदर कि हम किस निज़ाम को, पढ़ने वाले जो स्टूडेंट हैं हमारे तालिब इल्म वो नहीं इसको जस्टिफाई नहीं कर पा रहे कि हम कौन से निज़ाम के अंदर जो है वो हम सर्वाइव कर रहे हैं, और जिसकी वजह से करके माहौल के अंदर घुटन होती है और माहौल के अंदर जो है वो सख्ती आ जाती है और नफरत जो है वो परवान चढ़ती है। तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर जो है ये माहौल, इस तरह का जो माहौल इस वक्त भी क्रिएट किया गया है और ये नफरत की बुनियाद के ऊपर है और मेरा ख्याल है कि इसमें अवाम को जो है वो बहुत कम फ़ायदा होगा और अवाम के अंदर जो घुटन का माहौल है वो ज़्यादा इसके अंदर जो पनपेगा, जो हमारे मुल्क के लिए नुकसानदेह हो। सर, इंटरनेशनल कम्युनिटी क्यों नहीं चाहती कि पाकिस्तान में कोई इस्लामी जमात बरसर इक़्तिदार आए? असल में ये है कि इस्लामी निज़ाम हुकूमत को जितने भी मगरब के मुल्क हैं उन्होंने अपनाया हुआ है। उमर ला को उन्होंने बिल्कुल अडॉप्ट किया हुआ है। जापान को आप देख लें, कनाडा को देख लें, आप अमेरिका को देख, जहाँ पे सिविल वो कहते हैं ना सिविल सोसाइटी जो है वो बड़ी पावर में होती है, वो इसी वजह से होती है कि उन्होंने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के उस आदिलाना निज़ाम को अपनाया हुआ है और अपने मुल्कों के ऊपर राइज किया हुआ है और उसकी वजह से करके अवाम फलाह बहबूद, अवाम खुश होते हैं अपनी हुकूमतों से और उनकी कारकर्दगी से। लेकिन बदकिस्मती से हमारा ये यहाँ पे जो है ये माहौल जो है ये बड़ा अजीब है कि हमने वो उस निज़ाम को हमने पीछे छोड़ दिया है। वो नहीं चाहते कि ऐसा निज़ाम पाकिस्तान के अंदर भी आए और इसलिए कि पाकिस्तान के अंदर अगर उमरला जो है वो आएगा तो फिर ये लोग खुशहाल होंगे और जब लोग खुशहाल होंगे तो पाकिस्तान मुस्तहकम होगा। जब पाकिस्तान खुशहाल भी होगा, मुस्तहकम भी होगा, तो फिर ये अपनी जो है इसकी फॉरेन पॉलिसी अपनी होगी, इंटरनल पॉलिसियाँ अपनी होगी और अपने मुल्की मफाद को देखकर ये चलेगा। जबकि यहाँ पे इसको जो है मैं ये समझता हूँ कि सैंडविच बना दिया गया। कभी किसी जंग में झोंक देते हैं, वो इस्तेमाल करते हैं पाकिस्तान को, कभी किसी जंग में झोंक देते हैं, जिसकी वजह से करके इस पाकिस्तान का जो इमेज है
انہوں نے خراب کیا ہوا ہے کہ یہ ایک اللہ نہ کرے کہ یہ ایک جو ہے وہ اس قسم کی کنٹری ہے جہاں پہ لوگ جو ہے وہ دہشت گردی کرتے ہیں. حالانکہ ایسی بات نہیں ہے. اسلام کے اوپر ہے وہ کبھی دہشت گرد نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ اسلام محبت، اخوت، بھائی چارے، خوشحالی، تعمیر و ترقی اور ملک کے ساتھ وفاداری کا نام ہے. اچھا سر، یہ بتائیں ابھی یہ جو حکومت بننے جا رہی ہے آپ اس کو کس نظر سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں جی، بات یہ ہے کہ جو یہ حکومت بننے جا رہی ہے، اللہ کہہ رہے کہ یہ لوگوں کے معیار کے اوپر پورا اترے. اگر یہ لوگوں کے معیار کے اوپر پورا نہ اترے تو مجھے خدشہ ہے کہ بہت بڑا کوئی انسیڈنٹ نہ ہو جائے پاکستان کے اندر، اور پھر نفرتیں بڑھیں گی اور جو ہے ملک جو ہے وہ عدم استحکام کا شکار ہوگا. اب میرا دعا ہے اللہ سے کہ اللہ تبارک تعالیٰ جو حکمران آ رہے ہیں، حالانکہ ان سے امید نہیں ہے کیونکہ یہ سرمایہ دار ہیں، ان کی نمائندگی کرتے ہیں، سرمایہ دارانہ نظام کی، جاگیردارانہ نظام کی جو ہے یہ نمائندگی کر رہے ہیں. تو یہ ان کو اب ڈیلیور کرنا پڑے گا. عوامی امنگوں کے مطابق اگر ڈیلیور نہ کر پائے تو ملک جو ہے وہ ڈی اسٹیبلائز ہوگا. یہ جو سر ہم عجیب سے سسٹم میں پھنس چکے ہیں، ہر بندہ ابھی مشکلوں میں ہے. جس کے پاس سرمایہ ہے وہ بھی پرابلم میں ہے، جس کے پاس نہیں ہے وہ بھی پرابلم میں ہے. لوگ ذہنی ڈپریشن کے پیشنٹ بننے جا رہے ہیں. کیا کہیں گے آپ اس کو؟ جی، ذہنی ڈپریشن سے نکلنے کے لیے جو ہے نا، دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ ایک تو اللہ کے اوپر جو ہے وہ توکل کیا جائے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس ملک کو 27 اللہ تبارک تعالیٰ اس سے کچھ کام لینا چاہتے ہیں. البتہ اس کے بعد جو اس ملک کے حکمران آئے وہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی عوام کے نمائندہ نہیں تھے بلکہ وہ کسی اور کے نمائندہ تھے، اور انہوں نے اس کے اوپر پنجے گاڑ دیے اور مغربی طاقتیں جو ہے وہ اس کو جو ہے وہ استعمال کرنے میں جو ہے وہ تل گئی اور انہوں نے استعمال کیا، بالکل ٹھیک ٹھاک کیا. اور جو سرمایہ دارانہ نظام ہے، جاگیردارانہ نظام ہے، یہ چاہتے ہیں کہ عوام کو ہم مشکلات میں رکھیں تاکہ لوگ جو ہیں وہ سسکتے رہیں. اور یہی کام IMF بھی کر رہا ہے، یہی کام بیرونی ایجنڈے جو ہیں یہ جو دوسرے قوتیں ہیں وہ کرتی ہیں کہ تاکہ عوام کو بس سانس لینے کے لیے جو ہے کچھ دیا جائے اور یہ بڑا کوئی کام نہ کر سکے. چونکہ پاکستان جس جغرافیائی جو محل وقوع میں واقع ہے، یہ گیٹ وے ہے. میں تو کہتا ہوں معاشی جو ہے وہ گیٹ وے ہے، لیکن افسوس کہ اس کو ایسے اس معاملات کے اندر الجھا دیا گیا ہے، ایسے نظام کے اندر الجھا دیا گیا ہے کہ جاگیردار جو ہے وہ کبھی بھی مظاہرے کو یہ آزادی نہیں دیتا کہ وہ کھڑا ہو جائے، پڑھ لکھ جائے اور وہ جو ہے معاشرے کا باوقار شخص بنے. اسی طرح سے وہ بھی قوتیں نہیں چاہتی کہ پاکستان جو ہے وہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو جائے اور پاکستان جو ہے وہ اپنا پاؤں پر کھڑا ہو کر لوگ خوشحال ہو جائیں اور لوگ یہ سمجھنے لگ جائیں کہ یہ نظام جو ہے وہ ہمارے لیے بہتر نہیں ہے. ہم اللہ کے نظام کو جو ہے اس کی طرف بڑھیں، عوام جو ہے اس کو پسند کرنے لگے. اور اس وجہ سے کر کے اسلامی تحریکوں کا، اسلامی جو نظریاتی جماعتیں ہیں، جو اسلامی سیاسی جماعتیں ہیں، ان کا راستہ روکا جاتا ہے کہ وہ اسلام کو یہاں پہ نہ پھیلا سکیں اور اللہ کے احکامات اور اللہ کے رسول کے جو پیغام ہے، جو نظام ہے، جو فلاح کا نظام ہے، جو خوشحالی کا نظام ہے، جو ترقی کا نظام ہے، جو مساوات کا نظام ہے، جو عدل کا نظام ہے، وہ اس ملک کے اندر رائج نہ ہو تاکہ لوگوں جو ہے براہ راست اس سے مستفید نہ ہو سکے. سر مختصر ان طاقتوں کو، ان اداروں کو، ان لوگوں کو کیا کہیں گے جو پاکستان میں حکومتیں بناتے اور بگاڑتے ہیں؟ جی، بات یہ ہے کہ دیکھیں یہ پاکستان جو ہے وہ نعمت خداوندی ہے اور کسی بھی اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو میری نعمت کا شکر گزار بنے گا میں اس نعمت کو اور پھلتے پھول جو اس کو پھیلے گی، پھولے گی، خوشحال ہوگی، عوام خوشحال ہوگی. لیکن اگر اس نعمت کی نافرمانی کی جائے اور ناقدری کی جائے تو وہ نعمت اللہ تبارک تعالیٰ پھر وہ چھین لیتے ہیں اور اس نعمت کو پہ کمی آنا شروع ہو جاتی ہے. یہ اللہ کا نظام قدرت ہے. تھینک یو سر.